अस्सलाम वालेकुम। आज की कहानी का नाम है इश्क के कोहसार। एक सच्ची कहानी। भक्कड़ से अरसाल करदा लाजवाल इश्क की एक सच्ची कहानी। उसने गरीब लड़की पर एहसान किया और चलता बना, मगर वो ताहयात उसकी हो गई। इश्क की एक ऐसी सच्ची दास्तान जिसका एक एक लफ्ज़ हक़ाइक़ पर मबनी है। दास्तान मज़कूर की मरकज़ी किरदार आज भी 80 साल की उम्र में इस्लामाबाद की मारकला पहाड़ियों के दामन में वाक़िया सेक्टर डी की उदास और वीरान बंगले में अपने महबूब की यादों को सीने में बसाए ज़िंदगी के इख्तितामी सफ़र की तैयारी में शबो रोज़ गुजार रही हैं। इसका नाम शाहिद इकबाल था। उम्र 26 साल। नहायत वजीह, गोरा रंग, दिलकश कदोकामत, नहायत शरीफ इंसान था। इंसानियत से प्यार करने वाला। यही वजह थी कि इसने इंसानियत दोस्त तंजीम बना रखी थी, जिसके फ़रोग़ के लिए दिन रात कोशां था। वो तन्हा था। इसके माँ बाप छोटी बहन रावलपिंडी से मरी जाते हुए बाराकोह के नज़दीक हादसे का शिकार हो गए और वहीं मौके पर दम तोड़ दिया तीनों ने। ये शाहिद के लिए बहुत बड़ा सदमा था। कई दिनों तक गम से नहीं ढल रहा। वो सेटेलाइट टाउन रावलपिंडी में वसी घर में अकेला रहता था। इलाके के सब लोग इसकी दिलोजान से कदर करते थे। एक दिन वो अपने दोस्त डॉक्टर जमशेद से मिलने जनरल अस्पताल गया। डॉक्टर साहब किसी ऑपरेशन में मसरूफ़ थे। उन्होंने कहलवा भेजा कि वो इनके कमरे में थोड़ी देर इंतज़ार करें। शाहिद ने डॉक्टर के कमरे में इंतज़ार करने की बजाय मुनासिब समझा कि वो अस्पताल के वसी पार्क में, जहां मुलाकातियों मरीज़ों के लिए जगह मुख्तस थी, वहां खुली फ़िज़ा में बैठ जाए। वो एक सर्द शाम थी। मौसम कदरे खुशगवार था। वो एक बेंच पर बैठ गया। कुछ ही देर बाद उसने महसूस किया कि बेंचों के पीछे बनाई गई क्यारियों में कुछ सरसराहट, हलचल की आवाज़ आ रही थी। उठकर पौधों के दरमियान निगाह डाली तो इसे एक मुतहरिक वजूद नज़र आया। कराहने की आवाज़ें इसी से आ रही थीं, जिसने अपने चेहरे और जिस्म पर पतली सी चादर डाल रखी थी। शाहिद इसे देखकर बहुत परेशान हुआ। हैरानगी चेहरे पर आ यहाँ थी। पौधों को हटाकर इसने चेहरे से चादर उतारी। देखा तो वो एक नौजवान लड़की थी, बहुत कमज़ोर, नीम बेहोश। लड़की का रंग गोरा, मुनासिब खदोखाल, खूबसूरत चेहरा जिससे मासूमियत छलकती थी। क्या वजह थी कि इस नागुफ्तगा बा और हैरान कुन सूरत हाल का शिकार थी। इसने लड़की की नब्ज़ टटोली तो पता चला वो शदीद बुखार में मुब्तला है। वो दौड़ता हुआ इमरजेंसी से स्ट्रेचर लाया। 2-3 आदमी और भी जमा हो गए थे। इसे उठाकर स्ट्रेचर पर लटा दिया। वो इमरजेंसी ले गया। डॉक्टर जमशेद ऑपरेशन से फारिग हो चुका था। शाहिद ने इसे डॉक्टर के हवाले किया। वो लड़की की हालत देखकर इलाज मुआवजे में लग गया। शाहिद के कहने पर इसने अलहदा कमरे का बंदोबस्त कर दिया। डॉक्टर और शाहिद दोनों लड़की की तरफ मुतवज्जा थे। डॉक्टर की तशख़ीस के मुताबिक लड़की को तेज़ बुखार था। कई दिन से फाका ज़्यादा लगती थी। कुछ खाया पिया ना था। डॉक्टर ने बुखार के और ताकत के इंजेक्शन लगाए, दवाइयाँ दी, विटामिन दिए। लड़की अभी तक बेहोश थी। दवाई के असरात से इसकी हालत तब्दील होती रही। 2 घंटे बाद इसने आंखें खोली। वो होंकों की तरह इधर उधर नज़रें दौड़ा रही थी। डॉक्टर को देखा जो इसके इलाज मुआवजे में लगा था। साथ में शाहिद ऐसी तवज्जो दे रहा था जैसे कोई अपना मरीज़ अजीज़ हो। लड़की ने बोलने की कोशिश की, लेकिन डॉक्टर ने इसे मना कर दिया कि फ़िलहाल वो कुछ ना बोले, मुकम्मल आराम करे। शाहिद दौड़कर इसके लिए एनर्जी की दवाइयाँ, बिस्किट, चिकन सूप और दीगर ताकतवर अशिया ले आया। 2 घंटे बाद वो पूरी तरह होश में आ चुकी थी। बहुत हैरान थी कि वो किस तरह कमरा में लाई गई। डॉक्टर और शाहिद क्यों दिल जमई और तवज्जो से इसका ख्याल रख रहे थे। शाहिद को देखा तो उठने की कोशिश की। वो दौड़कर इसके पास आ गया, इसे सहारा दिया कि वो मज़ीद आराम करे। लड़की मालूम करना चाहती थी कि वो कौन है। शाहिद ने मुख्तसर अपना तारुफ करवाया। मेरा नाम शाहिद इकबाल है। मैं एक वकील हूँ। अस्पताल अपने दोस्त को मिलने आया तो आप लावारसों की तरह नंगी ज़मीन पर बेहोश पड़ी थीं। आपको उठाकर ले आए। आप आराम करें। जब आपकी तबीयत पूरी तरह संभली तो बात करेंगे। ये कहकर शाहिद बाहर निकल गया। शाम को वापस आया तो लड़की मुकम्मल होश में थी। शाहिद ने इसकी खैरियत दरियाफ्त की। वो अपने साथ लड़की के लिए मार्केट से खूबसूरत कपड़े, जूते, दीगर सामान लाया था। लड़की के आगे रखा। वो बहुत शचुकपन में मुब्तला थी। ऐसी तवज्जो किस ज़मरे में आती है। वो शाहिद की एहसानमंद हो रही थी। अब चूँकि वो रोबाए सेहत थी, शाहिद ने इससे पूछा कि वो बताए वो कौन है, कैसे अस्पताल पहुँची, इसके घर वाले कहाँ हैं, घर कहाँ हैं, आप इनका पता दें, मैं अभी इनसे रब्ता करता हूँ। घर वालों के जिक्र से लड़की उदास हो गई।
رونے لگی اپنے بارے میں بتایا۔ میرا نام مہنور ہے، راولپنڈی میں اپنے ماں باپ کے ساتھ کرائے کے مکان میں رہتی تھی۔ ابا کا کوئی خاص کاروبار نہ تھا، گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑے رہتے تھے۔ میں نے ایفری کا امتحان پاس کر لیا تھا، اب BA کرنے کا ارادہ تھا۔ ابا ہمیں چھوڑ کر کراچی چلے گئے، کوئی عطا پتہ نہ دیا، سنا ہے وہاں شادی کر لی اور ہم سے رشتہ توڑ دیا۔ بعد میں پتہ چلا کہ وہ کراچی میں حادثے کے نتیجے میں چل بسے۔ گھر میں بڑی مشکل سے گزارا ہو رہا تھا۔ اہل محلہ ہمدردی کے طور پہ میری ماں کو سلائی کے لیے کپڑے دیتے، جس سے ہمارا مشکل سے دال دلیا چلتا۔ ہمارے محلے کا ایک اوباش ٹھیکیدار تھا جو ہر وقت میری ماں کے آگے پیچھے لگا رہتا، بہت تنگ کرتا تھا۔ عورت اگر بیوہ ہو اور خاص طور پر خوبصورت ہو تو زندگی عذاب سے کم نہیں ہوتی۔ امی بہت پریشان رہنے لگی۔ حالات کی ستم ظریفی یہ ہوئی کہ امی نے بامر مجبوری اس سے شادی کر لی۔ کچھ دن تو خیر سے گزرے، پھر مار کٹائی، شور شرابہ شروع ہوا۔ امی بہت مصیبت میں تھی، اسے زیادہ فکر میری تھی اور اس فکر میں بیماری کی حالت میں بستر سے جا لگی اور پھر ایک دن وہ مر گئیں۔ اب میں اکیلی تھی، میرے ستیلے باپ کی اب غلط نظریں مجھ پر تھیں۔ وہ ہر وقت ہوس زدہ نگاہیں گاڑے رہتا، اس کی نیت میں فتور آ گیا تھا۔ وہ ہر وقت میرے آگے پیچھے لگا رہتا۔ آخر تنگ آ کر تن پر موجود 2 کپڑوں میں گھر چھوڑ دیا۔ باہر نکلی ایک نئی دنیا میرے سامنے تھی۔ کہاں جاتی، کوئی رشتہ دار اپنا تو تھا نہیں، منزل کا پتہ نہ تھا، راستوں سے انجان تھی۔ اکیلی جوان لڑکی کو دیکھ کر لوگ ہمدردی جتانے لگے۔ نوجوان بزرگ سب اپنے ساتھ لے جانا چاہتے تھے۔ گاڑیوں کے دروازے کھلتے گئے۔ میں بہت پریشان تھی، ڈری ڈری سہمی، کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا کیا کروں۔ بھوک کمزوری نے نڈھال کر دیا تھا۔ ذہن میں سوچ آئی کہ جنرل ہاسپٹل مری روڈ کے آگے ایدی فاؤنڈیشن والے مفت کھانا فراہم کرتے ہیں۔ بڑی دور سے ٹھوکریں کھاتی وہاں پہنچی اور پھر اسی ہسپتال کے کونے خدرے میں پناہ لی۔ 2 وقت کھانا ایدی دسترخوان سے کھاتی اور پھر سارا دن مریضوں کے بیچ پڑی رہتی۔ کبھی کبھی ہسپتال کے نزدیک گرلز کالج چلی جاتی، وہاں گیٹ پر بیٹھ کر آنے جانے والی طالبات کو حسرت بھری نگاہوں سے تکتی رہتی۔ مجھے تعلیم حاصل کرنے کا بہت شوق تھا۔ سوچتی میرے ماں باپ بھائی دوسروں کی طرح مجھے کالج چھوڑنے آتے، میں خوبصورت یونیفارم میں آتی جاتی، کالج کے خاتمے تک وہیں رہتی۔ پھر ایک دن وہ بھی چھوٹ گیا۔ دراصل میں گیٹ پر دیکھ کر بصیرہ کپڑوں میں ملبوس کوئی بھکارن سمجھنے لگے، میرے آگے پیچھے پیسے پھینکنے لگے۔ میں اپنی بدنصیبی پر خون کے آنسو بہاتی وہ جگہ چھوڑ دی۔ پھر ہسپتال آ گئی۔ جس دن آپ نے مجھے سہارا دیا میں 3 دن سے بخار میں مبتلا تھی، کچھ کھایا پیا نہ تھا۔ آپ نے بڑی مہربانی کی، مجھے یہاں پہنچا دیا۔ میں اب کیسے آپ کا شکریہ ادا کروں؟ ایک بے سہارا اور لاوارث یتیم لڑکی کو مان سمان دیا آپ نے۔ شاہد مہنور کے حالات جان کر بہت دکھی ہوا۔ وہ خود ایک انسان دوست تھا، اسے تسلی دی، اپنے بارے میں مزید بتایا کہ میں خود اپنے گھر میں اکیلا رہتا ہوں، ماں باپ بہن بھائی نہیں ہیں میرے، ماں باپ کے چھوڑے وسیع گھر میں تنہا رہتا ہوں۔ آپ کا کوئی بھی ٹھکانہ نہیں، اگر آپ مناسب سمجھیں میرے ساتھ گھر چلیں، جب تک حالات ٹھیک نہیں ہوتے وہیں قیام کریں۔ وہ تو ٹھیک ہے لیکن لوگ کیا کہیں گے؟ کوئی کچھ نہ کہے گا، سب مجھے جانتے ہیں، آپ کے رہنے پر خوش ہوں گے۔ 2 دن مہنور مزید ہسپتال میں رہی، پھر اسے ڈسچارج کر دیا گیا اور شاہد اسے اپنے گھر لے گیا۔ یہ 3 کمروں پر مشتمل خوبصورت مکان تھا جہاں ہر قسم کی سہولت میسر تھے، ڈرائنگ روم، ٹی وی لاؤنج، اٹیچڈ باتھ روم وغیرہ۔ شاہد نے مہنور کو سارا گھر دکھایا، گھر کی چابیاں حوالے کیں اور خود مارکیٹ چلا گیا۔ گھنٹہ بھر کے بعد واپس آیا تو دیدہ زیب، ریڈی میڈ سوٹ، جوتے، کھانے پینے کی اشیاء اور ضرورت کی ہر چیز ساتھ لایا۔ مہنور کی آنکھوں میں تشکر کے آنسو تھے۔ شاہد نے کہا، اب گھر تمہارے حوالے ہے، تم ہی اسے سنبھالو گی۔ مہنور کہنے لگی، فکر نہ کریں، آپ اپنی وکالت مشن پر زور دیں، اور یوں دونوں بے لوث اس گھر میں رہنے لگے۔ ایک دن دفتر سے واپسی پر شاہد اپنے ساتھ کافی کتابیں، کاپیاں، ٹیکسٹ بک لے آیا، انہیں مہنور کے آگے رکھ دیا۔ مہنور یہ کتابیں دیکھ کر ششدر رہ گئی۔ یہ سب کیا ہے؟ مہنور، تمہیں پڑھنے کا بہت شوق تھا، آگے تعلیم حاصل کرنا چاہتی تھی، میں تمہارے لیے BA کے کورس کی کتابیں وغیرہ لایا ہوں، اب تمہاری مرضی ہے، پرائیویٹ BA کرو یا کالج میں داخلہ لے لو۔ مہنور کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے، اس کی دیرینہ خواہش پوری ہو رہی تھی۔ کوئی تو تھا جو اس کے خوابوں کی تعبیر میں پیش تھا۔ شاہد، میں کس زبان سے آپ کا شکریہ ادا کروں؟ میرے لیے آپ کتنا اچھا سوچتے ہیں۔ مہنور، یہ کوئی بڑی بات نہیں، آج سے تم گھر کے ساتھ ساتھ اپنی پڑھائی پر توجہ دو، BA کی تیاری کرو، میں وقتاً فوقتاً تمہاری پڑھائی میں مدد کروں گا،
यूं महानूर पूरी लगन और दिलचस्पी के साथ पढ़ाई में जुट गई। 2 साल बाद इसने बीए फर्स्ट डिवीज़न में पास किया। अब इसका इरादा LLB करने का था। इसने इस्लामाबाद के मुस्लिम लॉ कॉलेज में दाखिला लिया। शाहिद अपनी वकालत और तंजीमिया मूड में लगा रहा। कभी कभी वो वक्त निकाल कर मरी भोरपुन चले जाते। अब महानूर दुबली पतली नहीं बीमार लड़की ना थी। 23 साल की अलहड़ दुशीज़ा नहायत खूबसूरत काबिल रश्क शख्सियत थी। वो जब दोनों पहाड़ों की चोटियों पर हम रकाब होते, देखने वाली निगाहें इन्हें रश्क अमेज़ नज़रों से देखते। महानूर अब लॉ कर रही थी। इसकी 2 मसरूफियात थी, एक पढ़ाई में इन्हमाक, दूसरा शाहिद का हर घड़ी शिद्दत से इंतज़ार। इसे शाहिद से इंतहा की मोहब्बत थी। शाहिद भी इसे दिलो जान से चाहता था। 3 साल से वो दोनों एक दूसरे को शिद्दत से चाह रहे थे, लेकिन हैरानगी की बात यह थी कि कभी महानूर ने अपनी मोहब्बत का इजहार ना किया था और ना ही शाहिद ने इसे अपने दिल का हाल बताया था। दोनों दिल ही दिल में एक दूसरे की मोहब्बत में डूबे थे। 2 साल बाद महानूर ने LLB पास कर लिया। इसने फर्स्ट डिवीज़न ली थी। वो बहुत खुश थी। इससे ज़्यादा खुश शाहिद था। इसकी हर कामयाबी पर नाज़ा था। महानूर अब चाह रही थी कि वो वकालत की प्रैक्टिस के साथ CSS करे। इस सिलसिले में इसने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के आला अदारे में रजिस्ट्रेशन करवाई और दिल जमी के साथ पढ़ाई में लग गई। शाहिद इसके लिए मुतल्लिका किताबें, जनरल नॉलेज की डिक्शनरियाँ, मुल्की और गैर मुल्की रसाइल ला रहा था। 1 साल बाद वो CSS के इम्तहान में अपेयर हुई। इसने CSS में टॉप पोजीशन ली थी। वो रिकॉर्ड होल्डर बन गई। TV, अखबारात, मुल्की और गैर मुल्की खबर रसां एजेंसियाँ इसकी तारीफ़ और तसीफ़ में भरे थे। इसके इंटरव्यू नशर हो रहे थे। वो मुल्क की आला शख्सियत बन चुकी थी। अब इसकी सवाबदीदगी पर मुनहसर था कि वह अपने लिए किस सर्विस का इंतखाब करती। इसने शाहिद से मशवरा करके अपने लिए फ़ौरन सर्विस मुंतखब की। अब वो वज़ारत ख़ारजा की आला अफसर थी। गाड़ी, बंगला, नौकर, सिक्योरिटी, सब सहूलियात इसके पास थीं। वो अब पिंडी से इस्लामाबाद के पोश एरिया सेक्टर D में मुंतकिल हो गए थे। शाहिद तो चाहता था कि वो अपना पिंडी वाला आबाई घर फ़रोख्त कर दे, लेकिन महानूर ने इसे मना कर दिया। वो इसे बेचना नहीं चाहती थी। अब इससे इस घर से बहुत उन्स था। इसकी घर की मिट्टी में इसको खुशबू महसूस होती थी, क्योंकि इसकी ये हसीन यादें इस मकान से जुड़ी थी। महानूर शाहिद से मोहब्बत के 5 यादगार साल हो चुके थे। एक दिन शाहिद खुशी खुशी घर में दाखिल हुआ। वो अपने साथ ढेरों सामान लाया था। इनमें रंग बिरंगी चमकदार झंडियाँ, किस्म किस्म के गुब्बारे, मोमबत्तियाँ, खुशबूदार और अगरबत्तियाँ और दीगर मुसर्रत के मौके पर इस्तेमाल होने वाली अशिया। महानूर हैरान थी कि ये सारा एहतमाम किस लिए। शाहिद, ये सब चीज़ें किस खुशी में लाए हैं आप? महानूर, तुम कल 26 साल की हो जाओगी। हम दोनों धूमधाम से तुम्हारी सालगिरह मनाएंगे। महानूर शाहिद का हाथ अपने हाथ में लेते हुए, आपको कैसे पता चला कि मैं 26 साल की हूँ? दूसरा, मैंने तो कभी अपनी सालगिरह नहीं मनाई। क्या तुम्हारे सर्टिफिकेट्स में डेट ऑफ बर्थ का इंदराज नहीं? तुमने कभी सालगिरह सेलिब्रेट नहीं की? तो अब कर लेंगे। महानूर, कल मैं इस खुशी के मौके पर देरीना ख्वाहिश और ख़बर का इंकशाफ करूँगा। उम्मीद है कि तुम अब भी अपने दिल की दुनिया मेरे सामने खोल कर रख दोगी। महानूर सब समझ गई थी। इसे इन्हीं लम्हात का इंतज़ार था। सालों से वो तरस गई थी कि शाहिद अपनी ज़ुबान से इकरार मोहब्बत करे। अब वो वक्त आ गया था। शाहिद भी सोच रहा था कि वो कल सालगिरह के मौके पर अपनी मुद्दतों पर मुहित मोहब्बत का इकरार और इजहार करेगा। महानूर को हमेशा के लिए अपना लेगा। वो सारा दिन सालगिरह को शायान शान मनाने के लिए एहतमाम करते रहे। दूसरी सुबह महानूर ऑफिस चली गई। दोपहर को छुट्टी करने का इरादा था। शाहिद भी अदालत गया। इसकी वापसी 4 बजे शाम मुतवक्का थी। महानूर ऑफिस से 12 बजे रुखसत ली और वो सीधा मार्केट गई। अपने लिए खूबसूरत तरीन कपड़ों का इंतखाब किया। ज्वेलरी और बाकी मेकअप की अशिया लीं। 2 घंटे ब्यूटी पार्लर में आराइश और ज़िबाइश में मसरूफ़ रही। इसने शाहिद के लिए आला किस्म की शॉपिंग की थी। खुशहाल वापस घर आई। 4 बजने वाले थे। शाहिद किसी वक्त भी आ सकता था। आज इसके अरमानों और दायमी मुसर्रतों का दिन था। 4 बजे, 5 बजे, शाम के 6 बजे शाहिद अभी तक ना आया था। हालांकि वह वक्त का बहुत पाबंद था। रात के 8 बज गए। शाहिद का पता ना था। दफ्तर फ़ोन किया तो बताया गया कि शाहिद 3 बजे घर के लिए दफ्तर छोड़ चुका है। अब महानूर बहुत परेशान और हरासा थी। कुछ समझ ना आ रही थी। इसका फ़ोन मुसलसल बंद जा रहा था। रात 11 बजे महानूर ने गाड़ी निकाली। शाहिद को ढूंढने के लिए 2 घंटे इस्लामाबाद पिंडी की सड़कों पर घूमती रही। आखिर रात 1 बजे वापस घर लौटी। बिस्तर पर रोती आंखों से ढह गई। थोड़ी देर बाद इसके मोबाइल की घंटी बजी। नहायत बेताबी और उजलत में फ़ोन उठाया।
جنرل ہسپتال پنڈی سے فون تھا، بتا رہے تھے کہ شاہد کا سیریس ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور وہ شدید زخمی حالت میں ہسپتال میں داخل ہے۔ روتی دھوتی ہانپتی کانپتی گاڑی نکال لی اور ہسپتال روانہ ہوئی۔ ڈاکٹر جمشید اس کے انتظار میں تھا، اسے لے کر اسی کمرے میں لے گیا جہاں آج سے 5 سال پہلے وہ داخل تھی۔ دیکھا شاہد نہایت زخمی حالت میں زندگی کی آخری سانسیں لے رہا ہے، ہاتھوں پیروں پر اور سر پر پٹیاں بندھی تھیں۔ اسے بتایا گیا کہ شاہد اسلام آباد سے پنڈی آ رہا تھا کہ فیض آباد چوک پر ایک بزرگ آدمی سڑک کراس کرتے ہوئے اس کی گاڑی کے سامنے آ گیا۔ شاہد نے اسے تو بچا لیا اور خود پل سے گاڑی سمیت نیچے گر گیا۔ ماہنور نے شاہد کی حالت دیکھی تو دیوانگی کی حالت میں اس کے قدموں پر اپنا سر رکھ دیا۔ زاروں قطار رونے لگی، شاہد کے ہاتھوں پر اپنے کانپتے ہوئے ہونٹ رکھتی ہے۔ شاہد کو اب ہوش آ گیا تھا، اس نے ماہنور کی حالت دیکھی۔ شاہد یہ کیا ہو گیا؟ کیا تقدیر نے ابھی اور آزمانا تھا ہمیں؟ ماہنور رو نہیں، تقدیر میں جو لکھا ہوتا ہے وہ ہو کے رہتا ہے۔ میری باتیں غور سے سنو، شاید اب وقت کم رہ گیا ہے۔ ایک بات کا دکھ رہے گا کہ میں تمہیں کبھی اپنے دل کا حال نہ بتا سکا۔ میں اس دن سے تم سے پیار کرتا ہوں جب تم اس بستر پر بیمار کی حالت میں پڑی تھی۔ میں نے تم سے شدید محبت کی ہے۔ جب تم بہت ساری کامیابیاں حاصل کرو گی تو ہم شادی کر لیں گے، ایسا سوچا تھا میں نے۔ شاہد میری جان، تم فکر نہ کرو، تمہیں کچھ نہ ہوگا۔ میں بھی تم سے بے پناہ محبت کرتی ہوں۔ پہلے دن گھر میں چابیاں میرے حوالے کی تھی تم نے، میں ترستی رہی کہ تم کب اپنی محبت کا اظہار کرتے ہو۔ تمہارے بازوں کے حصار میں آنے کے لیے منتظر رہی میں۔ ماہنور، وقت تیزی سے گزر رہا ہے، میری باتیں غور سے سنو۔ میرا تم سے یہ کہنا ہے کہ تمہیں ہر حالت میں جینا ہوگا۔ میرے کچھ خواب تھے، خواہشیں، تمنائیں تھیں جو میں تو پوری نہ کر سکا، تمہیں ان کی تکمیل کرنا ہوگی۔ ماہنور، تم انسانیت کے لیے مجبور بے بس لاچار لوگوں کے لیے بھاگ دوڑ کرو گی، ان کے کام آؤ گی تو میری روح کو تسکین ملے گی۔ ماہنور، تم وعدہ کرو۔ شاہد جان، میں وعدہ کرتی ہوں، تمہاری ہر خواہش میں پوری کروں گی۔ جو خواب تم نے دیکھے تھے میں ان کو تعبیر و تکمیل میں ہر دم تیار رہوں گی۔ تمہارے بغیر زندہ رہنا مشکل ہے، لیکن تمہاری خواہشوں کے احترام میں اب زندہ رہنے کی کوشش کروں گی۔ ماہنور، اب میں جا رہا ہوں، تم سدا سکھی رہو۔ پھر شاہد کا ہاتھ جو ماہنور نے اپنے چہرے پر رکھا تھا آہستہ آہستہ ڈھلکتا گیا اور سانس کی ڈوری ٹوٹنے لگی۔ شاہد مر گیا۔ ماہنور اس کے قدموں سے لپٹی آہو بکا کرنے لگی۔ پھر ماہنور نے وزارت خارجہ کی نوکری سے استعفیٰ دے دیا، لا ایسوسییٹ کی صدر بنی۔ اس نے اپنی زندگی شاہد کی آرزوؤں کی تکمیل میں گزار دی۔ آخر وہ ریٹائر ہو گئی۔ اب بھی مارگلا کی پہاڑیوں کے دامن سیکٹر ڈی میں اپنے بوڑھے ملازم کے ساتھ سفر آخرت کی منتظر ہے۔ روزانہ بلا ناغہ اداس اور ویران بنگلہ سے موتیا کے پھول چن کر H8 کے قبرستان میں شاہد کی قبر پر چڑھانا اس کا روز کا معمول ہے۔ اسی کے ساتھ آج ہماری کہانی کا اختتام ہوتا ہے، اور میں درخواست کروں گی کہ آپ ضرور ہماری کہانی کو لے کر کمنٹ کریں آپ کو کیسی لگی، اور اگلی سٹوری میں ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔